Welcome back to Economics Learning. Today I will discuss economic effects of public debt. आज हमने इकोनॉमिक इफेक्ट ऑफ पब्लिक डेप्ट के बारे में जो है ना जो आमी कर्जे होते हैं उसके मुआशी असरात क्या हैं पढ़े वो डिस्कस करने जा रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो है ना पब्लिक डेप्ट का जो मीनिंग है ना वो देखेंगे कि होता क्या है मीनिंग। पब्लिक डेप्ट कैन बी डिफाइंड एज अ लोन टेकन बाय गवर्नमेंट फ्रॉम इट्स पब्लिक एंड फॉरेन कंट्रीज एज वेल। अवामी कर्ज़ा जो पब्लिक डेप्ट है ना ये हुकूमत की तरफ से अपनी अवाम और जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं अपने उससे लिए गए लोन वगैरह के तौर पर जो डेप्ट होते हैं कर्ज़े होते हैं उसके तौर पर की जा सकती है। द गवर्नमेंट कैन टेक लोन फ्राम द पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बैंक्स बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एट्सेट्रा। इसके जो है ना गवर्नमेंट जो है ना कहाँ कहाँ से लोन ले सकती है, पब्लिक से भी ले सकती है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है बैंक से हैं पड़े तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो है इनसे भी ले सकती है फ्राम फॉरेन कंट्रीज़ एज वेल, और जो बैरूनी कंट्रीज ममालिक हैं पड़े उनसे भी ले सकती है जो कर्जे होते हैं। पब्लिक डेप्ट आर सब्जेक्ट टू द फिक्स्ड इंटरेस्ट एंड आर रैपिड repaid by the governments to the creditor after the stipulated period expired। इसका जो है ना अवामी कर्जे जो हैं पब्लिक डेप्ट जो है मुकर्रर सूद के साथ इंटरेस्ट के साथ जो है ना जुड़े हुए होते हैं, मशरूत होते हैं, और गवर्नमेंट की तरफ से मुकर्रर टाइम पीरियड जो होता है इसका जो मुद्दत होती है ख़त्म होने के बाद जो है ना कर्ज देने वाले को अदा किए कर्ज जो दे रहा होता है उसको वापसी अदा किया जाता है। अब जो है ना वन बाय वन जो इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं पड़े वो डिस्कस करेंगे। जो फर्स्ट है इफ़ेक्ट ऑन कंजम्पशन, जो कंजम्पशन होती है उस पर क्या इसका इफ़ेक्ट है पड़ा। ये जो है ना कंजम्पशन के अखराजात में कमी के ज़रिए जो है ना अवामी कर्ज जो पब्लिक डेप्ट का मैशत पर सुकड़ाव का जो है ना असर पड़ता है। क्या पड़ता है? सुकड़ाव का जो है ना जो रिड्यूस्ड कंजम्पशन हो रही होती है उस पर असर पड़ रहा होता है। तो अवामी कर्जे जो होते हैं पब्लिक डेप्ट इनके ताउन की वजह से ना जो कंज्यूमर होती हैं उसकी जो क़ुव्वत ख़रीद है ना वो कम हो जाती है, जिससे वो जो गुड्स और सर्विसेज हैं ना इसी मिकदार में ख़रीदने से कासिर हो जाते हैं जिसमें वो पहले ख़रीदते थे। यही वजह है कि पूरी दुनिया की गवर्नमेंट्स जो है महंगाई के असरात को कम करने के लिए बड़े पैमाने पर जो है ना पब्लिक डेप्ट का सहारा लेती है। फॉरेन कंट्रीज़ जो होते हैं डेप्ट का घरेलू इस्तेमाल जो है ना उस पर मस्बत असर पड़ सकता है अगर गैर मुल्की जो होते हैं फॉरेन कंट्रीज़ से जो डेप्ट को अशिया और खिदमात की दरामद के लिए जो है ना दरामद के लिए जो है ना इस्तेमाल किया जाता है, जिनके सार्फिन जो है डोमेस्टिक सार्फिन को ज़रूरियात होती है, घरेलू ज़रूरियात वगैरह जो होती है इनके, तो इसका नतीजा जो है कंजम्पशन के अखराजात में इजाफा और मैशत में महंगाई का जो दबाव है ना वो कम हो जाता है। प्रेशर जो होता है इन्फ्लेशनरी वो कम हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। सेकंड पॉइंट है इफ़ेक्ट ऑन प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, जो निजी सरमायाकारी होती है उस पर असर। सरकारी जो कर्ज़े होते हैं निजी सरमायाकारी के लिए जो सरमायाकारी जो होती है इसके लिए मौके के लिए फ़ंड्स की कम दस्तियाबी का बायस बनता है। मार्केट में सरमायाकारी के काबिल फ़ंड्स वगैरह मौजूद होते हैं। अगर फ़ंड्स पर सरकारी कर्ज़े जो होते हैं उनमें रोके जाते हैं तो निजी शोबे को कम फंड्स दस्तियाब होते हैं। अवामी कर्ज जो होते हैं लिहाजा निजी शोबे को फंड्स की दस्तियाबी पर बराह रास्त जो है ना वो असर पड़ता है। थर्ड है पड़ा इफ़ेक्ट ऑन डिस्ट्रीब्यूशन, तकसीम पर क्या असर पड़ता है। जो पब्लिक डेप्ट होते हैं वो भी तकसीम के मुतासर करते हैं, जो डिवीजन जो हो रही होती है इसके डिस्ट्रीब्यूट वगैरह हो रहे होते हैं। अगर जो पब्लिक डेप्ट को सिर्फ अमीर लोग भी ख़रीदते हैं तो इतनी वसूल की गई रकम को गवर्नमेंट गरीब लोगों या कम आमदनी वाले जो ग्रोह होते हैं माशी बहबूद वेलफेयर के लिए जो खर्च करते हैं, तो इसका फ़ायदा अदम मसावत जो है ना को कम करने और आमदनी की ज़्यादा मसावी जो तकसीम है पड़ी ना उसमें मदद मिलेगी। ताहम लोग जो है ना अगर गरीब तबके को सूद की अदायगी के साथ साथ जो है ना सरकारी कर्ज़ों का बोझ जो होता है ना वो भी उठाना पड़ता है इन्हें। तो जो पब्लिक डेप्ट का रुझान है ना आमदनी जो इनकम की अदम मसावत जो होती है ना उसको बढ़ा देगा। जो इसकी इनक्वालिटी जो होती है इनकम की उसको मज़ीद जो है ना वो आगे बढ़ा देगा। फोर्थ पॉइंट है पड़ा इफ़ेक्ट ऑन प्रोडक्शन, जो प्रोडक्शन पर जो इसका क्या असर पड़ता है। अगर लोग जो है ना अपने
صنعتی خدشات وغیرہ سے رقم نکال کر یہ صنعتی خدشات یا مالیاتی اداروں کو ڈینجر وغیرہ اور کوئی بھی سرکاری بانڈ وغیرہ سیکیورٹیز وغیرہ خریدتے ہیں، تو اس طرح سے یہاں تک کہ کمرشل بینک بھی سرمایہ کاری کے لیے بنائے گئے، جو فنڈز وغیرہ سے سرکاری قرضوں کی جو رکنیت لیتے ہیں، تو سرکاری کاری جو سرمایہ کاری ہو رہی ہوتی ہے وہ بری طرح جو ہے نا متاثر ہوتی ہے، جس سے جو پیداواری عمل ہے اس پر منفی اثرات وغیرہ جو مرتب ہوتے ہیں۔ تاہم اگر گورنمنٹ جو ہے نا اس رقم کی تجارتی عوامل اداروں میں استعمال کرتی ہے تو پیداوار کے لیے جو ہے نا دستیاب کل جو سرمایہ کاری ہوتی ہے وہ بری طرح سے متاثر نہیں ہوگی، بلکہ وہ اچھی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ ففتھ پوائنٹ ہے پڑا پبلک ڈیپٹ اینڈ کریڈٹ کنٹرول، جو عوامی قرضے اور کریڈٹ کنٹرول ہے پڑا۔ پبلک ڈیپٹ جو ہوتا ہے مرکزی بینک جو سینٹرل بینک کی کریڈٹ کنٹرول اور اس کے اقدامات وغیرہ کی تاثیر پر بھی کچھ اثر جو ہے نا ڈالتا ہے۔ یہ بات مشہور ہے کہ عوامی قرضے جو ہوتے ہیں نا پبلک ڈیپٹ جو ہوتے ہیں اس میں اہم شراکت دار کمرشل بینک ہوتے ہیں، جن کو بانڈز کے عوامی سرکاری قرضوں میں اپنے جو سرمایہ کاری کے قابل بنا فنڈز وغیرہ کے پہلے سے طے شدہ فیصلے جو ہے نا سرمایہ کاری کرنا ہوتا ہے۔ یہ سرکاری جو بانڈز ہیں انتہائی مائع اثاثے ہیں جو بغیر کسی وقت نقد میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ 6 پوائنٹ افیکٹ آن کاسٹ آف پروڈکشن، پیداوار کی جو لاگت ہوتی ہے اس پر اثرات جو کیا ہیں پڑے۔ کسی مصنوعات کی پیداواری جو لاگت ہے نا کاسٹ ہوتی ہے نا اس کے انحصار خام مال جو مٹیریل ہوتا ہے نا اس کی پرائس وغیرہ تو پر اور پیداوار میں استعمال ہونے والے جو دیگر فیکٹرز ہیں اس پر ہوتا ہے۔ ریاست جو ہے نا اس میں جو ہے مستعار شدہ رقم کا استعمال ہے نا پروڈیوسروں کو مناسب رعایتی نرخ وغیرہ جو قیمتیں وغیرہ پر جو خام مال فراہم کرنے میں مدد کرتی ہے۔ ریاست جو ہے نا ادھار کی رقم جو ہوتی ہے اس کو صنعتی تحقیق کے فروغ کے ساتھ ساتھ جو ہے نا نجی ادارے جو ہیں پڑھانا نجی ادارے اس کو بھی سبسڈی فراہم کرنے میں بھی یوز کر سکتی ہے۔ 7 اور لاسٹ پوائنٹ ہے ایفیکٹ آف فارن لون آن اکنامی، معیشت پر غیر ملکی قرضوں کے جو اثرات ہوتے ہیں۔ جو غیر ترقی یافتہ اور ترقی پذیر کنٹریز ہوتے ہیں اس کے جو اکنامک ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اکنامک گروتھ ہوتی ہے، اس میں بیرونی قرضوں نے اعلیٰ ترجیحی اشیاء یا کیپٹل گڈز یا اشیاء کی جو درآمد کو ممکن بنایا ہے، جس کا استعمال جو ہے نا تیز رفتار کی صلاحیت وغیرہ پیدا کرنا جو کہ اس کے اندر ڈیولپمنٹ کیپیسٹی ہوتی ہے ایکسلریٹ کرنے کے لیے جو ریٹ آف گروتھ اکنامی کا جو ہوتا ہے اس کو بھی مزید تیز کرنے کے لیے تعمیرات وغیرہ کرنے کے لیے اور اس کے مزید پروڈکشن کے کرنے کے لیے بھی اسے یوز کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔